बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। एक बड़ा ही सबक आमोज़ वाक़या है, एक बड़ी ही सबक आमोज़ बात है, तो मेरी वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। इसका उन्वान है गरीब का दस्तरखान। जल्दी करो, इफ्तारी का वक्त होने वाला है। साजिद साहब घड़ी देखते हुए बोले, शरबत बना लिया बेगम? जी बना लिया, बेगम ने जवाब दिया। और लस्सी बना ली? जी वो भी बना ली। बेगम मुस्कुराते हुए बोली, हाँ देखो तो सही, गर्मी किस कदर शदीद है, लस्सी के बगैर तो गुजारा ही नहीं। और फिर बेगम ने बच्चों के साथ मिलकर एक एक चीज़ दस्तरखान पर सजाना शुरू कर दी। पकौड़े, समोसे, दही भल्ले, कस्टर्ड, चना चाट, फ्रूट चाट, लस्सी अलग, रूह अफ़ज़ा का दूध वाला शरबत अलग, और बच्चों की फरमाइश पर क्विज़ भी बना लिया गया। अरे बेगम खजूरें तो ले आओ, खजूरों से रोज़ा खोलना तो सुन्नत है भाई। जी जी अभी लाती हूँ, धो रही हूँ, ये लीजिए खजूरें भी आ गईं। दस्तरखान अनवा अक़साम के खानों से सज गया। बड़े छोटे सब बैठकर रोज़ा खुलने का इंतज़ार करने लगे। छोटा बेटा कहने लगा, अम्मी चिकन रोल तो बनाए नहीं आपने। बेटा इतना कुछ तो है, बाकी कल बना लेंगे। सब कुछ आज ही खाना है क्या? अच्छा ठीक है, लेकिन कल ज़रूर बनाइएगा। अच्छा ठीक है बेटा। माँ ने बड़े प्यार से बेटे को बहलाया। बेगम सालन क्या बनाया है? नमाज के बाद मैं खाना खाऊंगा घर आकर। आगे से बेगम साहबा बोली, जी जी सालन भी बना लिया है आपकी पसंद का। कोफ्ते पहले ही बनाकर फ्रिज में रखे हुए थे, बस मिनटों में सालन भी तैयार हो जाएगा। बेगम फ़ख्र से मुस्कुराईं। वाह जनाब, हमारी बेगम की सलीका मंदी के क्या कहने, माशाअल्लाह। सब घर वालों ने दुआ के लिए हाथ उठा दिए। इफ्तार के वक्त रोज़ादार की दुआ कबूल होती है। बस एक दीवार ही का तो फ़र्क था। दीवार के उस पार शकील का घर था। अरे नेक वक्त, कुछ है रोज़ा खोलने के लिए? थका मांदा शकील नकाहत ज़दा जर्द चेहरा लिए अपनी बीवी से पूछ रहा था। बीवी ने किचन से ही आवाज़ लगाई और बोली, हाँ हाँ अल्लाह का शुक्र है, सब कुछ है, भूखे नहीं रहेंगे। और फिर शकील की बीवी रज़िया अपनी छोटी बेटी के साथ मिलकर दस्तरखान लगाने लगी। उबले हुए आलूओं का सालन और रोटियां दस्तरखान पर लाकर रख दी, साथ मीठा शरबत भी। ये मीठा शरबत वो शरबत होता है जिसमें चीनी के सिवा और कुछ ना हो, न रूह अफ़ज़ा, न नूरस, न कोई और मशरूब, ना ही लीमू, सिर्फ सादा चीनी का मीठा पानी और गिनती की 6-7 सूखी सी पकौड़ियाँ। सूखी इसलिए कि इन बेचारी पकौड़ियों के नसीब में न प्याज, न आलू, न पालक, न बंद गोभी, कुछ भी नहीं। खाएं तो रोज़ादारों के गलों में अटकने लगें, मगर क्या करें, मजबूरी है ना। आखिर गरीब का भी तो दिल चाहता है कि कुछ चटपटा खाए। ये है गरीब का दस्तरखान। शकील की दोनों बड़ी बेटियां जो कुरान मजीद की तिलावत कर रही थीं, वो भी आकर बैठ गईं और ये मुख्तसर सा घराना रोज़ा खुलने का इंतज़ार करने लगा। शकील ने एक नज़र दस्तरखान की तरफ देखा और फिर अपनी तीनों मासूम बेटियों की तरफ। दिल में दर्द की एक लहर सी उठी। इस उम्र में बच्चियों के क्या क्या शौक़ होते हैं, और मैं तो इन मासूमों को ढंग से खिला भी नहीं पाता। इफ्तार का वक्त कबूलियत दुआ का वक्त होता है, और वो सब दस्तरखान के चारों तरफ बैठकर दुआएं मांगने लगे। शकील की आंखों में आंसू आ गए। रब की बारगाह में फरियाद करने लगा, ऐ मेरे अल्लाह, मेरी मासूम बच्चियों के नसीब अच्छे कर, आगे कहीं गुर्बत की चक्की में पिसने से बचा लेना। मेरे मौला, इन्हें नेक, शरीफ और खुशहाल रिश्ते अता फरमा। बच्चियां बहुत समझदार और सब्र वाली थीं, मगर सबसे छोटा बेटा, वो ये सब बर्दाश्त नहीं कर पाता था। अभी मैं अपने दोस्त के साथ उसके घर चला गया था अम्मी। उसके घर में दस्तरखान रोज़ाना की तरह भरा होता है, हर तरह की चीज़ों से। अम्मी, हमारे घर में क्यों नहीं होता ये सब कुछ? वो अपनी माँ की तरफ देखकर मुंह बसोरने लगा। मुझसे नहीं खाए जाते रोज़ रोज़, कभी आलू, कभी टिंडे, कभी दाल। कितनी दफ़ा समझाया है बेटे, सब्र करो, अल्लाह सब ठीक कर देगा। रज़िया अपने बेटे को मुखातिब करके बोली, सब्र तो करता हूँ अम्मी,
مگر کبھی ہفتے میں ایک دفعہ تو اچھا کھلا دیا کرے، کبھی اس شربت میں روح افزا تو ڈال دیا کرے، کبھی تو گوشت یا مرغی کا سالن بنا لیا کرے۔ یہ ٹنڈے، توری اور ابلے آلو ہی ہمارے نصیب میں رہ گئے ہیں کیا؟ چھوٹا نہ جانے آج کیوں ضبط کے بندھن چھوڑ بیٹھا تھا، ہچکیوں سے رو رہا تھا، ماں کا کلیجہ تڑپ اٹھا۔ بڑھ کر اپنے بچے کو سینے سے لگا لیا اور خود بھی سسک سسک کر رونے لگی۔ صبر کر میرے لال، صبر کر، اللہ نے صبر کرنے والوں کے لیے جنت بنائی ہے، وہاں سب کچھ ملے گا، بیٹا صبر کرو۔ اور بچہ ماں کے سینے سے لگ کر گھٹ گھٹ کر ہچکیاں بھرتا رہا۔ ابھی 11-12 سال کا ہی تو تھا، مگر روزے سب پورے آ رہے تھے۔ آج نہ جانے کیوں ایسا بکھرا کہ سنبھالنا ہی مشکل ہو گیا، اور اپنے ہی جیسے دوسرے انسانوں کو عیش و عشرت میں دیکھ کر اس کی سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ ہمیں یہ سب کچھ کیوں نہیں حاصل۔ بچیاں بھی اندر ہی اندر گھٹ رہی تھیں، حالات کو سمجھتی تھیں، اس لیے کبھی بھی نہ کہتی تھی ماں سے کہ امی جان صرف افطاری ہی کی کیا بات ہے، سحری میں بھی تو سوکھی روٹیاں نہیں کھائی جاتی، کاش کبھی پراٹھا ہی بنا کر کھلا دے ماں، سحری میں 2 چمچ دہی ہمیں بھی مل جایا کرے تو کیا ہے۔ پڑوسن بتا رہی تھی سحری میں دہی کھانے سے پیاس نہیں لگتی۔ وہ اندر ہی اندر نہ جانے کیا کیا سوچ رہی تھی، اور چھوٹی بیٹی مدیحہ بھی آسمان کی طرف دیکھنے لگی۔ پیارے اللہ، تو نے تو اپنی کتاب قرآن مجید میں جگہ جگہ فرمایا ہے اللہ کی راہ میں خرچ کرو، تو ان کے لیے ان کے رب کے پاس اس کا ثواب ہے، اور نہ تو ان کو کسی قسم کا خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ اللہ جی کیا لوگ قرآن نہیں پڑھتے؟ کیا قرآن ان کی سمجھ میں نہیں آتا؟ تو پھر یہ لوگ کیوں اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے؟ یہ لوگ کیوں نہیں سمجھتے کہ غریب کا بھی تو دل ہوتا ہے، خواہشیں ہوتی ہیں، کبھی کبھی تو ہمارا بھی اچھا کھانے کو دل چاہتا ہے۔ میرے پیارے اللہ، میں تجھ سے گلہ نہیں کر رہی، تو ہمیں جس حال میں بھی رکھے ہم تجھ سے راضی ہیں۔ میں تو بس اپنے دل کی باتیں تجھ سے کر رہی ہوں، امی سے کہوں گی تو اور دکھی ہوں گی نا، اسی لیے میں تجھ سے کہتی ہوں پیارے اللہ، کچھ اچھا کھانے کو بہت دل چاہ رہا ہے، بہت پیاس لگی ہے میرے اللہ، دودھ والا شربت پینے کو بہت جی چاہ رہا ہے۔ میرے پیارے اللہ، تو ہمیں اپنے فضل سے دنیا میں بھی کھلا اور آخرت میں بھی ہمیں نعمتوں بھری زندگی عطا فرما، اور ہمیں اپنا فرما بردار بنا لے۔ پیارے اللہ، اپنے خزانوں میں سے ہمیں بھی بہت ساری کھانے کی اچھی اچھی چیزیں عطا فرما۔ مدیحہ اپنی ہی رو میں اللہ سے باتیں کیے جا رہی تھی۔ گھر کا ہر فرد اللہ کے ساتھ مناجات میں مصروف تھا۔ افطار سے پہلے کا آدھا گھنٹہ یوں ہی گزر گیا۔ اذان ہونے والی تھی کہ کسی نے دروازہ کھٹکھٹایا۔ شکیل نے دروازے پر جا کر دیکھا تو ساجد صاحب کھانے کی ایک بہت بڑی سی ٹرے لیے کھڑے تھے، ساتھ میں ان کا بیٹا بھی شربت کا جگ لیے ہوئے کھڑا تھا۔ شکیل حیران رہ گیا۔ ساجد صاحب نے آگے بڑھ کر سامان نیچے رکھ دیا اور شکیل کے ہاتھ پکڑ کر کھڑے ہو گئے۔ مجھے معاف کرنا دوست، ساتھ رہتے ہوئے بھی میں تمہارے حقوق سے غافل رہا۔ ابھی بچے کے ضد کرنے پر آئس کریم لینے نکلا تو گلی سے گزرتے ہوئے آپ کے بیٹے کے رونے کی آواز نے میرے قدم جکڑ لیے۔ مجھے معاف کرنا میرے بھائی، میں بے حد شرمندہ ہوں۔ میں پیٹ بھر کے کھانا کھاتا رہا اور پڑوسی کی خبر بھی نہ لی۔ اللہ بھی مجھے معاف کرے۔ پھر ایک لفافہ بھی جیب سے نکال کر شکیل کی جیب میں زبردستی ڈال دیا۔ یہ میری طرف سے تمہارے بچوں کے لیے ہے شکیل، ان کی افطار و سحر کی دعوت، اب باقی رمضان میری طرف سے۔ ساجد صاحب کے پلٹتے ہی اذان شروع ہو گئی اور چھوٹا بچہ خوشی خوشی روح افزا والا دودھ اور شربت پینے لگا، اور چھوٹی مدیحہ تو اتنی خوش تھی کہ بس نہیں چل رہا تھا اپنے پیارے اللہ پہ قربان ہو جائے۔ وہ کتنا قریب ہے دکھی دلوں سے، کوئی اسے سچے دل سے پکارے تو صحیح۔ رمضان تو آپس میں رحمت و مودت اور غم خواری کا مہینہ ہے، اللہ کو اپنی نیکیاں دکھلانے کا مہینہ ہے۔
پھر کوئی ہے جو اللہ کی راہ میں خرچ کرے تاکہ وہ اسے 70 گنا بلکہ اس سے بھی زیادہ کر کے واپس کر دے۔